बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतन को मातवई परीश खान तासो गोरे पखैर पख्तूनख्वा हम पश्तो वन मांदे ग्रानो कतन को एज यूजुअल ना सिर्फ परीश बल्कि मुझे पूरा टीम तासो खिदमत के सहर वक्ती हाजिर हूँ और हमेशा पशान रजे शुरुआत तासो सरा कहूँ ग्रानो कतन को नन बाहर डेर ज़ात बरान वो यखता सुबह चंदन खो परीश प्रॉपर रजायान चली दी नो अगे रीजंस दी जिक्र बाहर डेर ज़ात बरान वो डेर सख्त यखनी वा सहर सड़े पासी और ब्याचे राजी ऑफिस तनो डेफिनेटली सफ़र किए और ब्या ऑफिस तरह था गो ब्या घंटा मेकअप कवना नो इट्स क्वाइट डिफिकल्ट दोनों यखनी के दात फैमानन लांदे हम घर में रजायाना चली दी बारह हम कैप शॉल्स माँ चली दी नो इवन के मेकअप रूम की माता खलको भी लचे यार परीक्षिता खुद रजायाना चली दी आई वाज लाइक दे द कैप शॉल वाई खैर एनी हाउ ग्रानो कतन के प्रोग्राम शुरुआत पे कुछ कम करंट अपडेट्स दिया गोना जवम चे परुन यो डेर गट ब्रेकिंग न्यूज़ रागले डेर यो गट न्यूज़ पूरा पाकिस्तान पर स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सपोर्टर्स पर पूरा ओवरऑल का जूगोरमा नदा यो गट ब्रेकिंग न्यूज़ परुन चकमदा शाम अहमद कुरैशी और इमरान खान साहब था तकरीबन 10 साल चकमदा सजा वर्ता मिला उसला साइफर केस के ग्रानो कतन को अगेल अलासा चकम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाल सपोर्टर्स दी या वोटर्स वो नो कुछ डेर ज़्यादा मायूसी और डेर ज़्यादा टेंशन व लहर फैलाउस ले हो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खल कुछ एवा खबर अदा मा कतले दा जो दो डेरे हौसले बुलंदी तो कॉन्फिडेंस लेवल डे ज़ात हाई दा बिकॉज अगेन फैसले न फौरी तौर बाद हालांकि चोर हम वकला हजरात हो आगा चकम दगे फैसले मुताबिक मतलब आगा ओ वेना वो मुझे न प्रे खौदू मुझे चकम दाल सिस्टम रवान चक मतलब बलता खबर इतने रवाने वे दो चकम दी बाहर वो न इस चिश्ता न प्रश्न डायरेक्ट फैसला वर्कला नो जजमेंट पास करे 10 साल कैद दा नो ग्रानो कतन को अगे बावजूद चकम दा बैरिस्टर गोहर साहब अगर दा स्टेटमेंट वर्क रहा है टोल होता चे बराए मेहरबानी तासो तो परेशान की ज़रूरत घबराना नहीं है आप लोगों ने इस वक्त चकम दा दे वक्त तासो सिर्फ इलेक्शन मांदे और पखपल वोट मांदे फोकस को चे वोट चाहता वर्क वल्दी और इलेक्शन मांदे फोकस को चे चाहता 10 साल कैद वसले चाहता 20 साल कैद वसले दा उस मैटर न कई फिलहाल इलेक्शन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग राइट नाउ सो तास्ट्रोल तपकार चिपागी माने फोकस को दा बैरिस्टर गोहर चकम दा स्टेटमेंट वर्क करा बलगाना को तुनको जनवरी राता सॉरी फरवरी राजी नो डेफिनेटली जान सर लग जी बजी बहुंदे खबून राड़े दे वक्त अबूरी हुकूमत लजानिब ना गानो कतन को चांसेस दी चे यकम फरवरी 2024 ना पेट्रोल कीमतों की इजाफा की देशी इजाफा चोरा इम्कान दा 8 रुपए से 11 रुपए फी लीटर तक मतलब इजाफे चे देवालस्ता बल गानो कतन को चिकम दा हाई स्पीड डीजल देखे हम भी लिखीगी चे हाई स्पीड डीजल चे हम दो चिकम दा आगा बावर कई ज्यादा दो चिकम दी खदशात मखतब राजी देने अलावा ग्रानो कतन को मट्टी का तेल चिकम मुझे कुरनों के इस्तेमाल खावर तेल चिकमी दा और पारा सख्त गर्मी यखनी दा नो खलक जाहिर खबर दन सबा गैस दोरा ग्रांद नो गरीबान खलक राल चे पलरगो मन खुराक की नो आगा चिकम खटो वाल तेल दा उस दे वक्त आगा हम मट्टी का तेल चिकम दा आगे हम जाते दोनों वाल चांसेस था यकम फरवरी ना ग्रानो कतन को प्रोग्राम बाकायदा आगाज बकुमा जकी पला बहुमर जमा चे जकी सरा लिख खबरों को जकी न पतो कुछ आया नन जकी दा बरार मजदार को ने मौसम चे खैर मुल्की हालात टिकने दी जकचे इलेक्शन सरमांदी दी और परुन हम डेरदा से वाक़यात शवीदी च खलक लग परेशान दी और बल फिलहाल अलग दिल खराश होंदे दा फैसला राता गोरदा खलकों की मायूसी और लहर दा नो टिकता मौसम खदा बरहान मुशवे लग बदा बीमारियां न मुजान खलासी फिलहाल इलेक्शन और बरानू न एंजॉय को मुशबिया जबरदस्त जकी पला अस्सलाम वालेकुम गुड मॉर्निंग जकी सिंह तबीतुन मिजाजुन देखदी वालेकुम सलाम ज परिशर खैम माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हाज बादशाह सास मखम उलाड़ नमा कोशिश अस्तास वाकई मौसम मुबारक कम खबरों का डेर ज़बरदस्त संग अल्लाह द्वारा दम दोम रज नरे नरे बार पुरश पे नरे नरे बारन वरेदा और जब वक्त वक्त जब रेस्टोरेंट बाहर अतलम कतल वही शुक्र दे बारान नरे बारान रहमत बारान दे माशाल्लाह और इसका किस्म नुकसान उन शो माशाल्लाह दा बारान नरम पकार दे बोले संगा मौसम बरी सुमा डेर ज़्यादा बीमारियां खल्क वंशे ज़्यादा नज़ला बुखार दा टोखी दी हर सका कम बीमारी कल टोल बीमारियां ख़त्म बशी बल स्पेशली खबर नॉर्दर्न एरियाज खबर का दबा बर्फबारी सिलसिला रवान दा मखरज खल को वही डेज तो बल ऑल पाकिस्तान जमा डेज ज़ात मरगरी दी जमा स्पेशली का जमा कज़न दी टोल कराचे ना मख्ता कर नॉर्दर्न एरियाज रवान दे वही बर्फबारी गुरबा पैदा खुशो कर दे बारानो शो बारान सारा बर्फबारी सिस्टम लिया शो बल मूला खामा खा पकार दे मौसम वाले से जमा कोशिश बरी से
زه کم پخلی وکم تاسو لپاره څنګه موسم بدل شو ما تاسو لپاره غونډه خپل کم ډیش ته لګون چینجینګ پکې راولم نن ځکه شمه پخلی زه کم پخلی کوم آی تھنک تاسو ما په سټ باندې ښکار به چکن غونډه ښکار به ایون چکن نه پخوم هغه دیسی چکن پکوړه پخوم نن ډیر زبردست دا ډیش ته او دا څنګه موسم بدل شي دیسی چکن پکوړه یعنی ته بران حساب سره موږ نن پکوړې پخې ایگزیکټلی دا ډیر مزدار یونیک ډیش ته تاسو خامخا کور کې ټرای وکړئ په نون لیټل بټ سایز لیټل بټ سپایسی وي ولې لیټل بټ سپایسی ځکه هم زموږ پاکستاني کم ټیسټ برډ دی کم څه کې سپایسز نه از زیات نه خوخي اني هم ماشومان موږ ډیر زیات خوخي به ولې دغه مثالي استعمالي یا ټول مفید دي او ټول لومبه خبرو کوم اچھا اوس ټي وي انکر زر کاپی پنسل والے زماره ریسپی ځان سره نوٹ کې او دغه سپیشل کم خبرو کو پریشه دیسی ورډ دغه یادم دغه کم اجواین देखिए मेन इंग्रेडिएंट्स देखिए अजवाइन दे अजवाइन मूला सेहत हवाले से ढेर ज़्यादा हेल्दी दा अक्सर चा स्टमक प्रॉब्लम भी मैदे से मसले अल्सर से मसले और चा सा खुराक की आजमे लपारा अजवाइन ढेर ज़्यादा मुफीद दस्ता दे अजवाइन ज़्यादा इस्तेमाल पका देसी दा से अक्सर बात हो कहते जड़न या गान दूंगा या गान पुपियान टोल करना आंटियान हुई जमा माशूम ढेर ज़्यादा जाली ने चुपकी की दे खेटा की दौड़ दे अक्सर अजवाइन वाली मैदे की पकी जोड़ की ना आप पयो के लोगों मिक्स की लोगों यो चुंडे होते अक्सर माशूम लोग की माशूम जड़ा बंद की दा वाला कम वाला माशूम माल बार जा खेटे की दर्द दी दा अजवाइन इस्तेमाल सागा खेटे दर्द कम शी और ठीक शी और बल खबर कम चा स्पेशली कम कोलेस्ट्रॉल लेवल दा आगे कंट्रोल पारा दा ढेर ज़्यादा मुफीद दे मूला से रोज़मर्रा रूटीन की दा अजवाइन इस्तेमाल कोल पकार दे रेसिपी तो बराश गुला अब बल खबरों को स्पेशली परिश लगों ते दा जमा कोशिश करन कम पखले को कम है ना बिल्कुल सही खबर के गुला खसल च ब्रेक टाइम राशि जो ता रेसिपी रे पच पाता निश कना बिल्कुल परिश खाम खब खबल रेसिपी लाजम खाम खबले बल खबर आजम यार انا خپشي منه زکه تاسو ब्रेक اخر سره ما रेसिपी مګمن کی پاته شو نه خیر اجواین دور د ماته فائدې ورشل د اجواین مزب کور چې بوتل ډک کم کی به دم زر کې ودا रेसिपी ته خایا بل خبر کو परिश شمه پخله کې फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए कम मिसाली इस्तेमाल आगा इंट्रोड्यूस कम दिल बार मूला पकार दे यो किलो मूला चिकन पकार दे चिकन बोनस निम से मूला स्पेशली बेसन पकार दे हाफ टी स्पून मूला सापिसा और गर्म मसाला पकार दे हंस पे जायका माल का पकार दा हाफ टी स्पून मूला मेथी दा पकार दा हाफ टी स्पून मूला स्पेशल दा सौंफ दा पकार दे तेज जोड़ पकार हाफ टी स्पून मूला चिकन पाउडर पकार दे 1 टेबल स्पून मूला अजवाइन दा पकार दे हाफ टी स्पून मूला क्रश चिली दा पकार दे 100 ग्राम मूला कॉर्नफ्लोर दा मूला पकार दे तो परिश हमेशा खबर को दे बगैर आगा टेस्ट खून जायका नाराजी आगा दे शमा कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति जो बोले दिल की बोलियां दाखो शमा स्लोगन जो तेज जोड़ल पारा हाफ टी स्पून उगा हाफ टी स्पून जिंजर और ड्रेसिंग ला पारा यो टमाटर शिन मरचा के सलाद पाता दा दे ड्रेसिंग दे खा परिश दे ढेर सिंपल तरीके बन जोड़ी दे रेसिपी तरीके सिंपल दे अवल मुंगा बा शमा कुकिंग ऑयल वालू बा मीडियम फ्लेम बाद मुंगा अवल उनबे ऑयल बा गर्मो बोले देर तक मिनट कम टाइम फ्लेम दे गर्मो लबा 25 मिनट पकार दी बोले मुंगा बा ऑयल मीडियम फ्लेम माने गर्मो बा आ परे मुंगा दे पेस्ट ब जोड़ो खा पेस्ट जोड़ो तरीका दे सिंपल तरीके पर पेस्ट ब जोड़ेगी और चिकन पीस बर आवालू दे डिफरेंट पीसेस ब जोड़ को ना आगे पास माल के सरा या सिरके सरा इन चार सर कोर के सिरकन नहीं मुंगा माल के सरा इन जुबा सर माल के सरा आगे पास दे पीसेस ब तैयारी दाबा दूंगा दे पेस्ट ब जोड़ो खा दे पेस्ट अवल बा जो बोल ब वालू बोल के बेसन कॉर्नफ्लोर टोले मसाले हस्ब जायका माल का चिकन पाउडर और 3 टेबल स्पून शमा कुकिंग ऑयल दाबा देके पेस्ट जोड़ो मिक्स बकू संग दे पेस्ट जुड़शी आग बोल मुंगा चिकन कम पीसेस कट कड़ी दा देके वाचुबा डेटा दे कम पेस्ट जोड़ दिला प्रॉपर 25 मिनट पकार दी पेस्ट की मिक्स ही दे जायका दे की जस्ट भी आगा पर दूंगा कम शमा कुकिंग ऑयल गरम शई भाई तैयार शई भाई आगे पास पेस्ट तैयार भाई आगे पास संग ऑयल गरम शी आगे पास पीस बरावालू यो पीस बरावालू और शमा कुकिंग ऑयल की वाचो डिप बकू आगे पास 10 to 15 मिनट बा बाकी पकी बा संग पकशी आगे बस परिश गार्निश पकू गार्निश पे डिश आउट बकू मुझे परिश जी थैंक यू सो मच जकी दौर मज़ेदार रेसिपी पर ग्रारो कतन को न्यूज़ का हवाले सर खबरों को मस ब्रेकिंग हम रवान दी वक्त राइट नाउ चकम दा नोर हम फैसले राजी चकम दा बैक टू बैक फैसले रवान दी ग्रारो कतन को दे वक्त ब्रेक टाइम दा ब्रेक न पस राजू ता सरा चकम करंट दे वक्त सिचुएशन दा पाकिस्तान चे ओवरऑल चकम दा डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज वाला अब हम ता सरा शेयर को फिलहाल वक्त शायद यो वड़े शान दमेवल दमेने वापस डबल फिल्म सिर्फ और सिर्फ मुंगसर से
ग्रानो को तुनको ज़रा बताओ तब खैर पख्तूनख्वा चे हर कले वायम ग्रानो को तुनको राइट नाउ और तासु न्यूज़ वहम गोरो वरसरा चकम दा डिफरेंट चैनल्स मांदे उस करंट चकम दा यो ब्रेकिंग न्यूज़ चेली ज़म तासु अज़लक शेयर कमा ज़कर चे अजीबा गोंदे स्टेटमेंट्स राजी अजीबा गोंदे फैसले बार बार राजी अजीबा गोंदे पुंछ पे रासे लग्या दी मुसलसल फैसले रवानी दी राइट नाउ ग्रानो कुतन को तोशाखाना केस से साबिक चेयरमैन पीटीआई इमरान खान और उनकी अहलिया को 14 साल कैद की सज़ा सुना दी गई है। नो राइट नाउ बुशरा बीबी और इमरान खान साहब तचकम पीटीआई साबिक चेयरमैन वो अगोता तकरीबन 44 काला सजाए वरकड़ी दी पर लस काला वो साइफर केस से शाह महमूद कुरैशी था और इमरान खान साहब था नन चिकम दा तोशाखाना केस फैसला राला और उस चिकम दा मतलब तोशाखाना केस से चिकम दा 2 साबिक चेयरमैन पीटीआई था दे वक्ता 44 काला सज़ा और वही अहलिया बुशरा बीबी था हम 44 काला सज़ा वरकड़ी शवेदा लोग्रानो को तुनको बैक टू बैक फैसले रवानी दी नौर हमसे सोना अपडेट्स जो मुझे बता सोरा शेयर को फिलहाल प्रोग्राम के मुझा यो डेरे द्रने मिलमाने डेरे का कदरमाने मिलमाने ज्वाइन करी ग्रानो को तुनको राइट नाउ मां सदर डॉक्टर शुमाइल अनवर सईद गायनेकोलॉजिस्ट थी राजे चागो सर लग गपशप लगू अगो सर लगदा मसलो मसाइल माने खबरियों को और लग वेलकम वर्तो है अस्सलाम वालेकुम सिंगे तासो वालेकुम अस्सलाम ठीक ठाक तबीयत मिजाज मुखदा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा खलक बो यो तरफ कनाडा दा बल तरफ चकम दा अफ्रीका दा मतलब राइट नाउ अफ्रीका से गर्मी रवाने दा और कनाडा से बर्फबारी दा नो मा पला सख्त यखनी दा तासो पला गर्मी दा नो खलक हो यार शुमाल यखनी न दगा रीजन के देश जो गरम नहीं मा जैकेट बाहर जैकेट पे देर सेवल करना असी भी से तो खल को तमारे जा बोई चे परी लग दे वेरी नाइस खलक बोई असल से सहर चे वक्ती रात लम गन आई वाज लाइक नन खोडे या खली दनन बदा शलवार कमीज उलू पटा सिंगा चो मैं यार लाइक स्वेटर सड़े पवा चे खो आगा से सड़े न कवर कीजी आई वाज लाइक नन दश गरम कपड़े वाचो जे स्टूडियो के म गर्म मनास्ते हम जस्ट बिकॉज़ ता शाता रुच दा खुशकी देर ज्यादा नो दा पूरा बॉडी पेन स्टार्ट ले माता इवन के हर चाहता खल को वेले दा यखनी अडू को तर गड़ शवे दा और बिल्कुल नजी उसको वायरल इन्फेक्शंस एग्जैक्टली मरई में खराब है टेम्परेचर और हर दा टोल मूड ऑफिस के खलक बीमार आंदी खैर एनी हाउ तासो खपला सही हो तबीयत मिजाज मुखदा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी मतलब बीमारी या वायरल अटैक होने अंदर मन शवे शुक्र दी मुझको बस वेयरिंग मास्क्स ऑल द टाइम नो अगर मुझ काफी हद पूरी प्रोटेक्टेड हम यू वैक्सीनेटेड हम यू नो आखो मुझे में गरीबान हो सो कुना असर हो कई कहना ठंडा गरम सीजन खा शुमाइल दर तो बेसिकली तासो लकम जियो ज़द कोटी हम जी हाँ कोटे हो मुझ अंदाज मुदासी विले चे आई वाज लाइक मुझे पलम खलक मुझ वर्तवा यू नो दैट्स व्हाई मातल तासु लका मुझे इलाको ने खैर राब शुलक चिकम दा पैदाइशी नकाइस हवाले सर खबर यू कुछ मोस्टली माशुमानों की हमी चे पैदासी नौजारी खबर चना चे मसला अगोची खज़े हमदा से दी मोस्टली प्रॉब्लम और तवशी ब्या गरीबान अगो मसल सर पूरा जवंदम तेर की ब्या वादम और सरों की खलक ब्या फर्दर अगा बीमारियां ने कमी डिसेबिलिटीज अगा नोर तो हम ट्रांसफर शी जम चिगलक पदे माने अवल रणावा चे द पैदाइशी नकाइस इस शे और दे रीजंस बस इज कचे मोस्टली खलक कोई चे खानदान में बार-बार शादी भी हो सकती है बिल्कुल देना अलावा चकम दा डाइट रूटीन की देशी देना अलावा से बीमारियां ने मोरूसी हमी नो पता सो कदे माने लग रहा रहा तवा चे दे असल रीजन से दी Thank you very much for putting up the question. परीशे दा पैदाइशी नकाइश कम से बर्थ डिफेक्ट समवाई या बच्चे में बनावटी नुक्स चिपुर्दू की दवाई दा दो रीजंस ही मेनली यो दाई ची दा जेनेटिक के देसी लकता चुएल पर फैमिली की रन की जी दोयम रीजन दा के देसी ची एनवायरमेंटल फैक्टर्स ही जिन्हें मदर्स ही आगाच दी देसी दवाइयाँ नहीं उखरी इन द बिगिनिंग ऑफ प्रेगनेंसी चिकम सपक्षनी की बनावटी नुक्स रात लेसी हाँ या ब्या सदेसी स्मोकिंग नॉट ओनली एक्टिव स्मोकिंग पैसिव स्मोकिंग हम कस्ता एक गिर सोक स्मोकिंग की अगम पर मदर और पर बेबी बनी वो नहीं इफेक्ट है बिल्कुल नुदायो से शांति चिकम बेबी बनी इफेक्ट्स हम यूज़ वायरल इन्फेक्शंस हम देसी दी चिकम पर बिगिनिंग की मदर इफेक्ट की नो अगर पर बेबी पर डेवलपमेंट बंदी असर अच्छी हाँ नुदा दुआ मेन किस्म का बर्थ डिफेक्ट्स दी कम बेबी इफेक्ट का वैसी कमिंग टू द प्रिवेंशन बेसिकली स्टार्ट्स बिफोर प्रेगनेंसी नो मुझ दावा यू ची प्रेगनेंसी सा अवल लकम यो अवल शो की माता तवेल पाकिस्तान की शिजी प्रेगनेंसी प्लान की ना
प्रेगनेंसी उसी ब्या अवल विजिट दुदी द डॉक्टर सर बिल्कुल वैसे था दिल तबाई चिदा यो अवेयरनेस मुझवर कु शिजुता ची प्रेगनेंसी से अवल वंस दे गेट मैरिड यो विजिट बाय ची डॉक्टर तो शुमाइल के पख्तो चिता सो डिटेल सही नशो बयान कवला मैं चित्सो के उर्दू के खबर अगर आई एम डूइंग दैट ने मिक्स हां ज़्यादा ज़िक्र माय मुझे तासो लग रिलैक्स हो पदे मसले में एक डिटेल सर खबरियो को अदरवाइज तासो पश्तो डेरे मजेदार माते लगी खोजाम तो पखपल अलग पके तंग शवे लगा उस तरह सही से डिस्क्राइब नहीं कर पा रहे हो आप नो बेशक तासो उर्दू के खैर डिस्क्राइब को चाहिए मुझा पख्ताना चुकम दी मोस्टली ये इसकी शुमाइल की बात बिल्कुल ठीक है कि हमारे यहाँ प्रेगनेंसी हो जाती है उसके बाद डॉक्टर के पास भी जाना है और उसके बाद मोस्टली डॉक्टर के पास लेके नहीं भी जाते या तुम पहली बंदी तो नहीं कि तुम्हें प्रेगनेंसी होगी 4th या 5th मंथ में आते हैं जिस टाइम पे बच्चे की डेवलपमेंट होती है। हाँ एग्जैक्टली मेरा कहने का मकसद ये था कि अगर आप एक विजिट बिफोर प्रेगनेंसी कर लें अपनी डॉक्टर के साथ अपने पूरी डिटेल हिस्ट्री बताएं कि मुझे ये बीमारियां हैं पहले से और मैं ये दवाइयाँ ले रही हूँ। एक इन्फेक्शन होता है जिसको हम रुबेला कहते हैं उसकी वैक्सीनेशन बिफोर प्रेगनेंसी हम एडवाइस करते हैं वो प्रेगनेंसी में नहीं करते। रुबेला इन्फेक्शन अगर आपको प्रेगनेंसी में हो जाए तो बच्चे में आंखों की बनावट में नुक्स आ सकता है दिमाग की बनावट में रुबेला इट्स अ वायरस इसकी वैक्सीन अवेलेबल होती है इसकी वैक्सीन अवेलेबल है लेकिन प्रेगनेंसी से पहले दी जाती है प्रेगनेंसी के दौरान नहीं दी जाती क्योंकि मतलब अगर शादी के बाद लोग ले लें इसको कर लें शादी से पहले भी ले सकते हैं जी शादी तो अल्टीमेटली होनी ही होती है तो उससे पहले भी लगवा लें टाइम ना होना खत्म ना हो जाए उसका टाइम एक होता है ना ड्यूरेशन रुबेला की ड्यूरेशन जो है वो इतनी होती है कि वो आपको प्रोटेक्ट करती है सो यू डोंट नीड रिपीट वैक्सीनेशन जैसे कोविड या फ्लू के लिए हमें बार बार सालाना लगवानी पड़ती है। ठीक है तो एक तो ये चीज़ है दूसरी फॉलिक एसिड एक विटामिन बी की एक किस्म है B9 वो हमारी डाइट में पाकिस्तानी जो हम खाना खाते हैं उसमें इतनी ज़्यादा होती नहीं है। हम सब्जियों को इतना पका लेते हैं ग्रीन सब्जियों में कुछ रहता ही पाई जाती है वो इतना हम पकाते हैं कि वो ख़त्म हो जाती है। ऐसा ही है। तो फॉलिक एसिड 3 मंथ्स प्रेगनेंसी से पहले ही स्टार्ट कर देनी चाहिए। इसकी जो मिकदार होनी चाहिए वो 400 माइक्रोग्राम्स है और कुछ ख़वातीन जिनको डायबिटीज़ है या जिनका वज़न ज़्यादा है उनको थोड़ा सा हम ज़्यादा मिलीग्राम्स में एडवाइस करते हैं 5 मिलीग्राम्स। अगर प्रेगनेंसी या शादी का सीन ना भी हो आम रूटीन में लड़कियां खा सकती हैं? क्यों नहीं खा सकती जी। आपकी जो मल्टीविटामिन्स होते हैं अगर आप पीछे देखें तो उसमें फॉलिक एसिड मौजूद होती है सो इट्स गुड फॉर योर हेयर एंड स्किन एज वेल। ओके तो हम मुझे फॉलिक एसिड उस टाइम दे रही होती हैं डॉक्टर्स खवातीन को कि आप रूटीन बनाओ जब प्रेग्नेंट होती है वो परीक्षा इसलिए इम्पोर्टेंट यूज कर सकते हैं। हाँ जी बिल्कुल वो इसलिए इम्पोर्टेंट है इतनी मिकदार में 400 माइक्रोग्राम्स क्योंकि बच्चे की जो ब्रेन और स्पाइन है उसकी डेवलपमेंट में वो बहुत मदद करती है। पिछले दिनों मेरे पास अफगानिस्तान से एक पेशेंट आई थी वहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट नहीं है ज़ाहिर हालात भी उनके ऐसे हैं कि वो लोग सप्लीमेंट्स नहीं ले सकते ना उनकी डाइट अच्छी है। बिल्कुल ऐसा। तो बड़े अरसे बाद मैंने एक ब्रेन की ऐसी बर्थ डिफेक्ट देखी जो पाकिस्तान में इतनी हम नहीं देखते क्योंकि हम फॉलिक एसिड दे देते हैं जी। तो एक ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि 3 मंथ्स पहले से प्लान करने से पहले फॉलिक एसिड लेनी चाहिए टू प्रिवेंट ब्रेन एंड स्पाइन दिमाग और रीढ़ की हड्डी कि जो बर्थ डिफेक्ट्स होते हैं उसको प्रिवेंट। अच्छा शुमाइल आपने बात की कि वो अफगानिस्तान से थी तो उनके पास इतना मतलब वो शायद ज़ाहिर वसाइल नहीं है। हाँ जी मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी यहाँ पे मैंने मोस्टली देखा है क्योंकि मेरी सिस्टर जब भी बीमार होती थी तो मैं हमेशा साथ जाती थी। बिल्कुल हमारी गायनेकोलॉजिस्ट भी जो होती है ना जी वो अब एक बंदी जाएगी टिप टॉप होके तो उसको बड़ा अच्छा प्रोटोकॉल मिलता है जी जी। अब जितनी भी अफगानी खवातीन बेचारी तो वो टाइम ही नहीं दे रही होती है। हाँ। वो इतना रूड बिहेव करती हैं उनको फॉलिक एसिड क्या बता रहा बीबी टाइम पूरा हो गया निकलो चलो ठीक है टेस्ट कराए नहीं कराए अच्छा करा के आओ जल्दी जाओ जाओ। मतलब कि गायनेकोलॉजिस्ट की भी मैं अगर बात करती हूँ सबकी बात करी जनरल बात कर रही हूँ उनको तवज्जो भी नहीं दी जाती है। हालांकि वो फीस भी पे कर रही हैं बेचारियाँ। हाँ वो दूर दूर से गाँव से आती हैं स्पेशली कि मेरी टेस्ट हो जाए मुझे ये मसला चल रहा है मुझे इन्फेक्शन है या मैं बच्चा मेरा बार बार एक खातून मेरे सामने ही शी सेड कि मेरा बेबी होता है और खुद ही ज़ाया हो जाता है वो कंसीव करती है फिर वो मिसकैरेज हो जाता है। शी सेड तो तुम ऐसा कर लो फिर तुम ये कर लो फिर तुम वो कर लो एंड जाओ। मतलब ये तो कोई तरीका ही नहीं। और वहाँ पे वेटिंग में बिठाई होती है 3-4 और बंदियाँ। हालांकि वो अच्छी खासी गायनेकोलॉजिस्ट है वो बहुत ज़्यादा चार्ज करती है उसकी फीस भी बहुत हाई है लेकिन स्टिल तो ये हमारा भी कुछ थोड़ा मसला है। हाँ जी बड़ा अनफॉर्चुनेट है। रेफ्यूजीज़ के साथ जो है वो ज़ाहिर है ऑलरेडी बेचारे इतने प्रॉब्लम से गुजरे हुए होते हैं कुछ हमारा एटीट्यूड जो है उनके साथ बेहतर कुछ हमारे डॉक्टर्स का और सिर्फ रेफ्यूजीज़ नहीं जो आम बच्चे हैं ना उनके साथ आम जो गरीब हजरात आते हैं बहुत बड़ी प्रॉब्लम लैंग्वेज बैरियर भी है। वो कुछ बोल रहे होते हैं हम मेडिकल स्टाफ को नहीं समझ आ रही होती
तो मैं इस लिहाज से फॉर्चुनेट हूँ कि जो मेरी पश्तो है, जो डायलेक्ट की बात हो रही थी, वो उनको बड़ी अच्छी समझ आ जाती है। बिल्कुल। दे प्रेफर टू कम टू मी बिकॉज मेरी पश्तो उनकी पश्तो से मिलती है, तो थोड़ा सा अपनाहट भी फील होता है एंड दे फील कंफर्टेबल। प्रेगनेंसी में कंफर्टेबल पेशेंट को रखना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ऑलरेडी उनके इतने मूड स्विंग्स चल रहे हैं, वो ऑलरेडी एक चीज़ से गुजर रही है, सफ़र हो रही है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो डॉक्टर की मैं बात कर रही हूँ वो भी पठान थी। अच्छा चले तो ये खैर एनी हाउ, अच्छा ये कहा जाता है कि ख़ानदान में बार बार शादियाँ, इससे हम पठान बाज नहीं आते। हाँ जी। स्टिल हम वही कर रहे हैं, कज़न मैरिजेस, उससे ये प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाते। बिल्कुल। ये कोई बच्चा माजूर पैदा हो गया, किसी को कुछ और मसला हो गया। अच्छा कुछ ऐसे मसले हैं शुमाइल, पिछले दिनों मैं अपनी ये फिजियोथेरेपी करवाने जा रही थी F10 जी। वहाँ पे आप यकीन करें कि एक बच्चा है, तो उसको लेके आए थे, वो साइकेट्रिस्ट उसका ट्रीटमेंट करवा रहे थे, और अच्छा खासा बच्चा था, मुझे कोई 9-10 साल का बच्चा लग रहा था। उसको मसला क्या है कि वो उसका दिमाग पता नहीं, वो सुनता है, उसकी आधे घंटे बाद उसको बात समझ आती है, हालांकि सही एक्टिव था वो बच्चा हर तरफ से, मतलब वो समझ रहा था बात को, लेकिन वो रिस्पॉन्स काफ़ी टाइम बाद कर रहा था। तो उसने कहा ये एक बीमारी है जो पैदाइशी है इसकी, उसका ट्रीटमेंट चल रहा है। आई वाज लाइक तो अभी तो 9-10 साल का हो गया बच्चा, तो पहले क्यों नहीं किया? समझ ही कह रहे हैं अभी आई है। असल में कुछ डिफेक्ट्स जो हैं वो प्रिवेंटेबल होती हैं, पर कुछ नहीं होती है प्रिवेंटेबल। कुछ डिटेक्टेबल होती है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, कुछ नहीं होती हैं। आई एम श्योर इस बच्चे ड्यूरिंग प्रेगनेंसी माँ के अल्ट्रासाउंड हुए होंगे, लेकिन वो डिटेक्ट नहीं हुआ होगा। स्पेशली जो मेंटल डिफेक्ट्स होते हैं वो हमें अल्ट्रासाउंड पे नहीं हम डिटेक्ट कर सकते। जैसे आपने बात की कि ख़ानदान में जो शादियाँ होती हैं वो बहुत, आपने इम्पोर्टेंट बात की, ये और पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है। ये जो कज़न मैरिजेज़ हैं ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, न सिर्फ पठानों में, मेरे ख्याल में बाकी भी उसमें सैयद फैमिलीज़ में भी बहुत होता है। हाँ जी। तो उसमें भी अगेन इट्स नॉट प्रिवेंटेबल, हम ज़ाहिर उसको प्रिवेंट तो नहीं कर सकते। हम एक टेस्ट होता है जेनेटिक टेस्टिंग, वो दोनों पेरेंट्स का बिफोर दे प्लान फॉर अ बेबी कर सकते हैं, जिसमें हमें पता चले कि ये दोनों माँ बाप ये डिफेक्ट्स जीन्स में कैरी कर रहे हैं। ओके। तो वो फिर अगर हमें पता चल जाए तो वी कैन ओनली फाइंड आउट कि ये है। अगेन मतलब शुमाइल तासो बिया कोशिश कवल सोचो अगे मसले हल रहो बासो हल ची तरीके से ट्रीटमेंट को अगर पेरेंट्स वाला ची जेनेटिक देना अगे हल अनफॉर्चुनेटली नस्ता, वी कैन नॉट फाइट आवर जीन्स होना सु चेंज करवाए। हां दसे बिल्कुल नो यो बल तरीका दाई ची कर जीन्स की डेर गट हो देसी मेजर डिफेक्ट ही यो IVF मे बी यू हर्ड ऑफ इट, टेस्ट ट्यूब बेबी चोरतवाई आगे यो तरीका के देसी ची अवल सा एम्ब्रियो जोड़ की बेबी जोड़ की लेबोरेटरी की टेस्ट को मुझ फाइंड आउट कुछ दा जेनेटिक डिफेक्ट पदा बेबी की नस्ता एंड देन वी पुट दैट इन द मदर्स वूम यानी मोर की बिया आगा एम्ब्रियो मुझ शुमाइल दा बस दूर एक्सपेंस बर्दाश्त की एक्सपेंसिव दी दा खुद की दा हर फैमिली निशी अफोर्ड करवले। अच्छा शुमाइल ड्यूरिंग प्रेगनेंसी मतलब कदा से अवामिल फील सी खजुता चे मतलब दूर टाइम वो शुएनो माँ बेबी सा हरकत न कई अदा सा मसला दा नो आगे पारा से तरीका कार की देशी निशी की दे मोस्टली डॉक्टर्स वर्ता हुए ची नहीं हरकत नहीं करा सबर करो उबकी हो सबर न पसम चिकम दा अगर शे न कीगी नो मतलब अगर खला गरीबान अखज़ गेड़ के अगर मर्द माशूम गरजई नो दा हम दे रीजंस की देसी चा माशूम सिंग मुर्शी या अगर सान ही राचे दिले रेगुलर एंटीनेटल विजिट्स प्रेगनेंसी की चिकम विजिट्स थी आखो मुझे रेकमेंड को मंथली ही तर 7th मंथ पूरी बिया मुझ 2 वीकली को नो अगर मंथली विजिट्स की मुझ टोल गायनाकोलॉजिस्ट क्लिनिक्स के अल्ट्रासाउंड मशीन सी अगर अल्ट्रासाउंड मशीन की गोरी बेबी हार्ट बीट टिक थी ग्रोथ इस समरावान लेकिन दो मेन स्कैन सी कम ची बर्थ डिफेक्ट्स डिटेक्ट की ड्यूरिंग प्रेगनेंसी यो मुझे 11 से 14 वीक्स पूरी रेकमेंड को और यो 20 वीक्स पानी रेकमेंड को हाँ दा दुआ अल्ट्रासाउंड्स डेर ज़रूरी थी कशाज हर वक्त में मंथली खपल चेकअप नम सी कवाए दा दुआ अल्ट्रासाउंड्स पकार दी ची हर शज़ा व प्रेगनेंसी की वो की अगर समझते हो डिफेक्ट्स वक्त सवाल मालूम सी और बे आगे मैनेजमेंट अकॉर्डिंग की डेर ज़्यादा सिवियर बर्थ डिफेक्ट थी आखो बे मुझे अगर वक्त हुआ दा प्रेगनेंसी कंटिन्यू कवांग जिदी अगर फ़ायदा नस्ता अगर लेटर ऑन पर 8th मंथ 9th मंथ की कल बेबी गफल हार्ट बीट ख़त्म सी नो अगर बाय द पेरेंट्स चॉइस सी वेदर दे वांट टू कंटिन्यू विद द प्रेगनेंसी का वाड़ी ची बस मतलब ख़त्म है कि टिचवा शुमाइल पदे मदे बनोरी खबरी हमको सुनोर क्वेश्चंस हम दी मुंग सरा खो फिलहाल आयो दमे टाइम दमा वाला मा जी बिल्कुल हाजी ग्राउंड का तनको प्रोग्राम की वक्त दे बड़े शान दमे वाल दमे ने वापस राजा मचता बल पल मा से सिर्फ और सिर्फ मुंग सरा उसे
ग्रानो कतुनको इजल बेता उस्ता पखैर पख्तूनख्वा चे हर कले वाय मा ग्रानो कतुनको राइट नाउ जोस वर्ज मलिश को जकी पला जकी नम पता को मचे जकी पला स अपडेट दी मुझे देसी चिकन वाले दे पकोड़े पखई बारान दा मौसम हम खदा सख्त फैसले रवाने दिए अवाम माने दड़ चिकम दा डज रवाना सिलसिला स्पेशली चिकम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फल सपोर्टर्स दी वोटर्स दी डेफिनेटली अगानन दे ज़ात परेशान दी ओ मा वेले चलो पकोड़े दे तपखी कुछ एटलीस्ट मौसम खदे लग पकोड़े चाहे उसको लग दा मूड खुशी खलको वाल नो जकी दा च अपडेट दा सो पकोड़ो वाला बिल्कुल परिशी नन जक्सा शमा पखले गजर कम पखले कोम नन देर जबरदस्त संगा मौसम दम खस्ता दे नरे बारान प्रोश पे रवान दा मौसम माशाल्लाह बारिश तेज बरान द माउ कतले बाहर ढेर तेज बरान रवाना नरे न दा बस غير صار وقت خبرك ولا كان اوس قام کو स्टूडियो में لازم सब सा كل ساره اوس وقت دا تیز بشي كن اني هاو نن ما سره پخله دا غیر زبردست دا دیسی چکن پکوڑی جوړیږي ورته ما سٹارټ دا خبر کا دا سپیشل کم شمع کوکنگ ऑयल دے دیلا ټوټل 25 منټ پکار دی میډیم فلیم نه ګرمي کی اوسم دا ऑयल لا ګرم شوی نه اوسم دا 10 to 5 منټ نور پکار دی هغه بوله ګرمي گیا دا پروپر د خپل ټمپریچر څنګه ګرم شي هغه پر ماده کم پیس چکن میں پیسونه کټ کړلی د دې پیس میں جوړ شوی دی دیلا تقریبا 15 منټ باندې نور لګي څنګه د کم د کمبینیشن کم ټایم فریم دا 25 منټ دی کنه اوس دیلا 15 منټ شوی دی او ټوټل کم خبرو کوم ټایم فریم هغه 35 منټ باندې نور لګي هغه په د تیاری کی با هغه بازار گارنش په کوم گاز ډیش آوټ بکم چې پریشي خاجي دا گارنش کوونه ډیش آوټ کوونه دا خو اسانه خبره ودا بده نه شوله خیر دا خو یو خبره ده کنه چې شای بکیږي خدای وي چې ټول ټایم بده من دا کیمرا وراړي د ډیر عزت خوشحالي شور ته پتا چې نن چور سیریس ډسکشن روان دا ډاکټر شمایل موږ سره موجود ده ډیر موږ کمپلیکیټډ ټاپک باندې لګیو ته دا خبره لکه کمه کا خطا دا خبره ډیره تنگ شوی ما شمایل پروګرام کې لانجه ور سره کوم خو چې کله پروګرام ختم شونه بیا دوستی ور سره کو ځکه چې رسي به برابر خیر نه شمایل بل خبره تر اعظم موستلی سپیشلی موږ پښتني غریبان ته اصل چې موږ اسلام همیشه مانه خلک بیا خپاسي ودو خبر منځ پریشه ډیره سخت خبرې کې دا ځکه کومه چې موږ پښتنو چې دا ډیره بده خبره ده سټیل اوس پورې دا شی فالو کیږي موږ کولو پلا کزو ګرم موږ ټاک پلا موږ لکی مروت پلا دیری پلا دا خلک وای چې نه دا بچی چې کوم د خدای پاک کارونه دي دوی تاسو خبرې مکو او خزه صحت ته بربادي تباہ او برباده کال په کال ماشوم پیدا کول اسانه خبره ده بیا یو ماشوم نه کړه تاسو او ته ماشومان په یو غریب خزه باندې پیدا کو ډیفینیټلی اډو کی مات ګډ سی کمزورې انټرنل یا غدسي ویک چې بیا کارول ارو وتلې بیا ورته ته لکه ته بل قسم چې خزه راغله د ماشومان پیدا کې صدا چې بل خبره ده ته چې یونیک قسم خزه خو نه دنیا پیدا کړي نو موږ چې کوم دا اصل چې مسله چې اسلام دلته خو موږ فالو کوو نو دروغ وای شیطانی کو فساد چو هر قسم برایان موږ کو الته موږ اسلام نه ښکاری او دا خزه معاملې کې او دا خزه صحت معاملې کې او دا ماشومان پیدا کول کې موږ اسلام روایت شي دا ګناه ده زه هم چې لکه تاسو هغه خزو ته لګ دا فولیک اسید خو موږ خبرو چې دغه سيزونه ضروری دي ورته ځکه چې موسلی تاسو غوندې ډاکټر چې کوم دي غریبانه خزې نسی افورد کولای ما خويندې بډېر دی وس سکرین ته ګوري دا څه ډایټ پلان ورته خیا چې دغه خوراک کوي تاسو چې خپل صحت خو ساتي تاسو چې کوم دا بیبي دا چې کوم پیدایشي نکایس په چکیږي اخیټه چې کمیم کې دسی کنه آیرن کمی کې دسی نورم کمی یعنی کې دسی دا څه ورته و چې کو غریبان ته لګ ایجوکیټ سی چې را دا شی موږ به استعمالو نو موږ ته بس فائدہ راشي نو ډایټ کسه حواله سره راته وای ډایټ کی ګوره زموږ دا سبزیانې چې دي کوم چې منځل سوي پکې خاوره ځینې لرې کړي صحیح صفایي ډېره ضروري ده نه مسله دا ده چې موږ صفایي سمه نه کوو سم صفا ویجیټیبل سیلډ په فارم کې دي خوري غوښه هفتې کې 2 یا 3 وارې ضرور خوري سره ریډ غوښه چې د بکرې یا د دومبې غوښه چې سیملرلی فش چې دی یو مسکنسپشن دی چې په پریګننسي کې وخوري ګرم دی هغه څه کوچنی ضایع سي هم ضایع سي داسې خبره نه ده یو ماډریټ اماونټ کې باید چې وخوري لیکن ډېر مچھلي خوړنګ هم نه دی شه ولې چې هغه کې مرکري چې دی هغه یو داسې شی دی کم چې په بیبي کې ابنارمالیټیز کاز کوي نو مچھلی هفته میں 1 دفعہ 2 دفعہ خوړنګ از فاین مګر ډېر زیات خوړنګ مرکري د وجه څخه نه دی شه فروټسونه زیاته چې خوري زما همیشه زه خپل مریضان ته وایم چې په پریګننسي کې 2 خلکو لپاره خوړنګ ضرورت نشته یو انسان څنګه چې ته خوري په ځان باندې زور زبردستی مکو لیکن هیلدي خوره موږ هغه دا دی کانسپټ دا دی چې هیلدي دا دی چې موږ
فیټي فوډ حلوا پوری د طرح شانو خورو دا څه ورته چې اوخره زیات خوره فروټس ډېر زیات خوړنګ پکار دي انټي اکسیډنټس دي وټامینز دي پکې منرلز دي پکې سیملرلی ویجیټیبلز زموږ کانسپټ دا دی چې نه موږ هیوي شان مرغن شان خورو نه هغه زیاته صحتمند نه دي هغه نه دي یو ډېر امپورټنٹ خبره ما ویرس وکوم دا غدا د چې پریګننسي کې ویټ زیات چې هم کم شزوغه هغه کې بیبي کې برث ډیفیکټس راتلی سي او هارت سپیشلی برین ډیولپمنٹ دا افیکټ کې دی سي نو ستا چې کوم باډي ویټ دی هغه ستا هایټ مطابق باید چې نورملی شمال چې واده نه پس ډایټ سٹارټ کو بیا ډایټ جیم ته لاړ شو د کم غذان فزیکل اکټیویټي خو بالکل وایم چې جیم پرفارم کې کوي یا په کور کې واک کوي ایکسرسایز کوي هغه د خپل شیزو خپل سرکمسټانسز ځینې جیم نه سی جوائن کوي په کور کې ایکسرسایز کې دی سی 30-40 منټس ډیلی فزیکل اکټیویټي هر شزا چاہے پریگننٹ ہو یا نہ ہو بائی چی فزیکل ایکٹیویٹی ہی اور ہیلدی ایٹنگ اینڈ بائی ہیلدی مطلب دا دی چی فروٹس زیادہ خوری سیلڈ زیادہ خوری ایگزیکٹلی دا ډېر زیات پکار دیکھیے فولیک ایسڈ نیچرلی سبزیان گرین لیفی ویج بروکلی دستا دا لیٹس دی سونی چیم گرین پالک دی پالک ډېر دی نه پخې گاجر اسلې دا سيزونه استعمال زیات خدي بل یو ایکنی ټریټمنټ د پاره جو میډیسن یوز کیږي آیسوټریټینوئن دا ډېر امپورټنٹ دی چې کوم مدرز چې کوم شیزي چې پلان کوي پریګننسي هغه باید چې 3 months اول سره آیسوټریټینوئن بند کی وایټامین ای چې کوم سپلیمنټس کې دي اکثر کورو کې شیزي خپل سپلیمنټس خپل خوري خپل سکین هیر د پاره خوري هغه باید چې بند 3 months اول باید چې آیسوټریټینوئن وایټامین ای سپلیمنټس دا خوړنګ بند کی بلډ پریشر اوس دوايانې دي هغه پکار دي چې هغه ډاکټر سره مشورې بعد دا طرح دوائی د سوئچ کی چې کوم په پریګننسي کې سیف د ویلي چې هغه سم بیبي کې برث ډیفیکټس راتلی سي اپیلیپسي چې کوم شیزو ته ده هغه باید چې یو وزټ ډاکټر ته پریګننسي سوال وکړي ول چې یو څه میډیسنز اپیلیپسي کې ورکول کیږي کوم چې بیبي کې برث ډیفیکټس راولي د لپاره یو وزټ بیفور پریګننسي ډیر ضروری دی مطلب اول مطلب ټیسټ هم ټول کول ضروری دي تاسو وایو چې وزټ کوونه خپل چیک اپ کوونه مست بیفور پریګننسي او چې کوم مین امپورټنٹ پوینټ شمال نن وشواله چې کومه دا غټه خزیدي لکه چې چا ویټ زیات تا هغه ته پکار د چې لګ د زرګ دا ویټ سره گزاره کوي لګ د مطلب فزیکل اکټیویټیز ذاته کی لګ د ځان دوره برابر کی ځکه چې وای د ماشوم چې کله مور خېټه کی نو پیدایشي نکایس کوم دا غټه خزو کې هغه ماشومانو کې لګ زیاتی نو برای مهرباني د خپل ویټ باندې کار کول ضروري دي خیر اني هاو ثانک یو سو مچ شمال نن ډېر مزیدار خبر راته وکړې ځکه لګ عمل پکاوه نو ګرانو کتن کو فلحال وخت شه د وړې شام د میول ثانک یو سو مچ شمال زم چې داسې تګ راته کوا چې کم از کم د ما خويندې غریبانه کورونو کې ناشتي او سال په سال غریبانه د ماشومان پیدا کین نو هغه ته لکس ګایډ لاین ورکول لګي ایجوکیټ کوا سب ډایټ او سب میډیسن تاسو لکه نن ورته ریکمنډ دا خبره ده چې تاسو راځو تګ راته خدا او خاصه مې نه خلک به وای چې ماشاءالله موږ پختري ډېر خاصه دي ډاکټرانو به د خاصه نو بیا انسان د نور په لګي اني او ګرانو کتن کو پروګرام چا شه د وړې شان د میول د مینه واپس ورته بل کلمه صرف او صرف مونږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو زل بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پریشه هر کلی وي اکسکلوزیو ورسره خپل وختانم ګورم ځکه چې نن چې مم د ما ګرم چې کوم د کپړې اچولي دي نو ما ټول وختان ورسره خرابېږي بار بار سخته غوسه راغله ځکه دا غوسه پتا نه وباسه مخیرنی او ګرانو کتونکو را بشمه اوس موږ خبره کوله دا پریګننسي حواله سره ماشومانو کې پیدایشي نکایس صحیح او د دې چې کوم دا طریقه کار به صحیح دا به ختمولو چې طریقاري ډایټ څه قسم کول پکار دي اوس چې کوم درا بشم سکین پلا یخنی ډیره ذات وا اوس خونن براندا پرون شپې نه بران سٹارټ سره د خوګرانو کتن کو اوس پر کزو ګورم دا اوس جنوري ختم مسله خو سټیل برانونه نو خلک ډیر ذات چې کوم دا خشکی وا مطلب بهارم خشکی نه همشکی خشکی نو اموجا سردی چې هغه اوبس کرم ختم کو یا چې یخت بس وبنس کو اوس خلک ګرمي اوس کې خون ډیر خلک وبم نسکی نو سکین چې ډیر ذات خشکی غوندې راشي هغه انساني نه چې کوم دا موسچر ختم سي بل بیماری ډیر
जाते हुए खलको वाले इन्फेक्शन में सा एलर्जीज वे चावल चकम दा चेस्ट इन्फेक्शन चा मरई प्रॉब्लम वो ना अगील अला सा हम डॉक्टर्स हजरात कम दा बार बार एंटीबायोटिक्स वर्क वाले नो ज़्यादा दे इस्तेमाल सर हम जिस्म की खुश्की राशि नेल्स ख़राब सी बिख्ताना चिकम दा खुश्की राशि या नोरे हम डेरे मसले पके राशि नगराना कुतन को दैट्स वाइन मुझे प्रोग्राम के दावत और करे दा मुझे दरने मिल मने था माशाल्लाह यो पल हम डेरे खैस्ता दा खमुंग तवरंदा समझदार मज़ार ऐसे तरीका कारम खई से ट्रीटमेंट्स वरता खई एटलीस्ट मुझे मरसरा खैस्ता सु नगराना कुतन को राइट नाउ मासरा दा डॉक्टर हिना नईम अगर द स्किन स्पेशलिस्ट डर्मेटोलॉजिस्ट राजी चगोता हर करे वो स्टडी में से वर्तवी और लग गपशप पर से लगू सलामु नहिना सिंगे तासो तबियत मिजाज मुखदा अल्लाह शुक्र माशाल्लाह दोरा यखनी के दा दोरा खुश्क मौसम के तासो स्किन रिफ्रेश दा दे सिर राज दा स्किन केयर बेसिकली हाँ चिकला साढ़े शी अला मुता डिफरेंट केयर स्कूल पकारी गर्मा द पारा डिफरेंट केयर जी लकोंता पर डिस्कस को समझास तो पता रहा बरान दे जी यखनी दा ड्राइनेस दे फेस बांधे हैंड्स बांधे लहसुनो बांधे सर के खुश्की नुमा इधर पारा डेफिनेटली मुता पर स्किन चिकम दे हाइड्रेट सातल दे तो लोग की मक्के के खुदा दा ची उबु लाजमी स्कल दी एटलीस्ट रस के 10 नवाला 12 ग्लास उबु बाहर इंसान तो खजाई का सड़ई लाजमी बोगुस की हिना गिलास माता प्रोती प्रोग्राम रा खत्म शी खोजा गिलास हम दका से प्रोती पूरा पे और इसके सिर्फ युवा दो गिलास वो मुरस को चक्कला मो याद से बस कल दी अभी उन भी डिफरेंट अल्टरनेटिव सी उबुम दासनी कोई के नाथ सम शेक फॉर्म के अगस्ते शहीदी के जानतस शरबत शो सरू अफजा शुआ दा के मल्टी जूसेस शुआ को डेफिनेटली दी उसको मौसम माल्टो दे माल्टा शुआ किनू शु दा बतासो लाजमी जूसेस अलई मल्टी खुरई बिल्कुल खुरई दे आर गुड फॉर स्किन विटामिन सी दे पके वेख्तो द पारा डेर खदी खुदा दा ची माल्टा कोशिश कवई ची नवर के बना खुरई खदा ये पॉइंट जो हम ताऊ सर लग डिस्कस कमा ज कचे मुझे खलक कुम दास के जे पखपल कुम ज चाबल खबर न कुम माल्टी रवाखलु छत तौखीजु कीनु फैमिली सरा ओ खुरुए अलमारा में एंजॉय को माल्टी खुरु दा ग्रानो गतन को गौर सर तासवार जी है ना Malta da sokhodeshi bilkul khunwar sara the contraindicated because the phytophotodermatitis the skin condition de da aga karawai de ke vitamin C E da reaction karawai so at times agasta drip show orange extracts juices shidi iban dik nwaro lagi no da peri oral dermatitis da shian karawai no aga she's belakunta avoid kawai bel da che skin chirta hydration tastamawi che obo zyate agastal di skin moisturizers da lazmi use kave खजे सड़ी द्वारा यखनियान दोबारा कंटेंट चिकमी लिक सेरामाइड्स पकी ई हेलुरोनिक एसिड्स पकी ई दाशियान इस्तेमाल हो गर्मो दोबारा जमुक डिफरेंट मॉइस्चराइजर्स अगर बेसिकली अगर लाइक सीबमी एक्नी गाजी अगर बेमुक ऑयल फ्री तरफ अगर लकान जिने के चिकम एडोलसेंस की दी यंग दी चावान दे एक्नी रातलो चांसेस ज्यादा आई तब बेमुक वाई तासो चिकम दी ऑयल फ्री कंपाउंड्स दी कंपोनेंट्स दी अगर यूज की अगर डिफरेंट दी डिस्क्रिप्शन की लिंक वर्कू अगर पेशेंट चम क्वेरीज या तपूस कोलशी बल दादा चिकता से नुवर्त ज़्यादा म सोच कवे चनन बारान दे क्लाउडी दे नुज़ब सन ब्लॉक न लगो स्किन केयर द पारा टू लोग के फर्स्ट तासो चिकब इम्पोर्टेंट शेड दैट इज योर सन ब्लॉक दोबारा वज़दावा मा इट शुड बी अबव 50 SPF the doctor dermatologist ने लाजमी तपोस कवे द नॉर्मल चिकम बाजार के और ऑनलाइन कम मिलावीगी इंस्टा बांधे ऑफ FBs बांधे पेजेस को लाउशी हुई थी तीन बकतन नाल है डर्मेटोलॉजिस्ट प्रोवन चिकम ई आगा सन ब्लॉक्स पे यूज कवे इट शुड बी अबव 50 SPF ब्याम गुरु चिकम स्किन टाइप देखा एक्नी प्रोन स्किन दे आगा सीबम कंट्रोल SC जेल वर्तवई आगा फॉर्म के बराज है बाकी नो नॉर्मल स्किन चिकम दी दे कैन यूज द क्रीम बेस फॉर्मूलास चिकम दी यूज को लेशी सन ब्लॉक बतासो शलमेंट मख के यूज कवे नुवर तक लोना हर 2 घंटे के बे रिपीट कवे देना पस द सहर माल की बा खजो सड़ो द्वार द पारा टू कीप योर स्किन प्लम्पर पस बार ब्या लगो यस फ्रेश को बे यस कि तासो वजू को तासो मखलवंत को और या तासो इंडोरम ये ना यू हैव टू लाइक रीअप्लाई इट आफ्टर 2 hours बेकर स्पे टाइम के बे नहीं उसका वे अक्सर मसरा पेशेंट्स रासी है ये जन द स्पे यूज कई रमी तो लाइक इट हैज नो वर्क इस कार निश्ता द स्पे टाइम के सहा टाइम के हेलुरोनिक एसिड्स यूज का वे स्किन केयर द पारा विटामिन C बना का वे
अक्सर खलक विटामिन सी ज़ल मन कोमा आई फोटो रिएक्शंस की विटामिन सी सीरम सरा विटामिन सी इज अ बेटर ऑप्शन च द शपे यूज कवे शपे द पारा बल यो डेर ख सीरम फॉर्म्स की राजी रेटिनॉल्स राजी 0.5% के कोशिश कवे यूज कवे द शपे द किदो नमक के बेसिकली दा चिकम दा गुंजी राशि रिंकल्स दी गुंजी दी ड्राइनेस एंटी एजिंग द बेसिकली दा जमुंग दा गुंजी ओ दा खची दी कम दा शियान कमाई नो अ गुड रूटीन चिकम दे दा बता सो टोलो टेक श्वा हेना यो क्वेश्चन में दा मोस्टली मा पखपल स्किन ड्राई दा नो मोस्टली चिकम दा सन ब्लॉक इस्तेमाल होना कला जम लाड़ा शमा यो प्रोडक्ट दा तना स्किन ड्राई हमी और सरस सेंसिटिव हमी मतलब हर चिकम दा सेरम असर न कई मतलब असर का कई नो एलर्जी रहता स्टार्ट शी माता पखपला तो सेरम कशपे वलगुम का व्रज वलगुम माता छींक के स्टार्ट सी पर सर में दर्द स्टार्ट सी स्तर गुना में ओक के स्टार्ट सी नो दैट्स व्हाई जकम मॉइस्चराइजर्स दी ओक चिकम जे खुशबू फ्रेग्रेंसेस या खाने से इस्तेमाल वाला आखा शहर इस्तेमाल से कम खुशबू नहीं और जो स्किन दी ड्राई हमी वर्सरा एलर्जी हमी देर जात मतलब सेंसिटिव हम देर जाती नो आगे पर जम जो कता सन ब्लॉक रिकमेंड को डेरे मा ख्वांदी वही चोको बमदा प्रॉब्लम चली नो इवन क्या गरीबानी वही चेहरा हम कुछ भी नहीं लगा सकते रात को सोते वक्त खलक वही मॉइस्चराइज करे स्किन को नो मुझे स्किन न मॉइस्चराइज करे जका चे ब्याश पे मुरता एलर्जी प्रॉब्लम स्टार्ट शी गोरी बिल्कुल बेसिकली दा शियान चिकम मेडिकेटेड मूवर को मेडिकेटेड इन द सेंस चिकम डर्मेटोलॉजिस्ट प्रूवनी अगर शियान चिकम के लाइक फ्रेग्रेंस फ्री दा से पेशेंट्स पर फ्रेग्रेंस फ्री वर्क दा से मार्केट के वाइड रेंज था अगर लगोन तो एक्सपेंसिव दी अगर मेड लग बहारनी जोड़शी हुई दी पाकिस्तान चिकम जोड़ी अगर डेफिनेटली बेखा शियान दी एक हम सर फ्रेग्रेंस फ्री दी अगर डिफरेंट कंपनीज दा से शियान शता चिकम सासु स्किन जिचा सेंसिटिव स्किन दे एलर्जिक पेशेंट्स दी इतना बया मुंग यो डिफरेंट सीरीज दी आगा मुंग रेकमेंड को लेकिन कज़स मासे यो पेशेंट रागे अगर एक्जिमेटिस दे अगर ता एक्जिमा दा एटोपिक दे वर्ता एटोपीज कंडीशन स्किन कंडीशन दे चिकम की ता छिके रातलल आस्मा स्किन ड्राइनेस आगा टाइप पेशेंट्स चिकम दी तब डिफरेंट यो पूरा रिजीम प्रॉब्लम मा दा करना चाहिए आगा डेफिनेटली चरता हम जका मॉइस्चराइजर वो सब बेदाई चिता सुबह जबे हुआ मैं तस बस यूज कवे the thing is that you can use everything makeup हम को करा निमी गेंटे पास माता प्रॉब्लम स्टार्ट्स no makeup हम तासो अगर चीज़ हम यूज कवे चे फ्रेग्रेंस फ्री सिलिकॉन पैराबेन फ्री दा मेकअप नहीं यूज को प्रोग्राम खत्म कीजिए मख मिनज़म और रिलैक्सिंग बस या अल्लाह तौबा बिकॉज अगर ना पास मास सर खुगेगी स्तर गुना में ओह की छीन के रात प्रॉब्लम रात स्टार्ट शी इवन के सिर्फ यो प्रोडक्ट था नाम बे नालमा आगा चिकम दा डेर जात मार्केट के अवेलेबल दा खश है दे मतलब फ्रेग्रेंस से निश्ता आगा मॉइस्चराइजर से इस्तेमाल वाला बिल्कुल अदरवाइज नोर नशम इस्तेमाल वाला बिकॉज़ डायरेक्ट मामा दे छींक वाटर दा से डेर जात दी चिकम इंपोर्टेड हम दी मुखबल मैन्युफैक्चर को नो आगश्ता शियान बिल्कुल मार्केट के दी अब बता सकते डर्मेटोलॉजिस्ट नियर बाय या मास्टर नातलेशी कज़ लरेम सासु ज़खारना नो जमा बस दा मशवरा दा चे ऑलवेज गो टू अ स्किन स्पेशलिस्ट चिकम एट टाइम्स मुंग द सीनियर डॉक्टर लेवल आर शू मुंग सर्जन आर शू मुंग द स्किन डॉक्टर नजू आगा मुंग द कोट इस्तेमाल होम रेमडीज यूट्यूब न गुरु शियान इंस्टा बांदी गुरु डिफरेंट ब्लॉगर्स चिकम ब्ला ब्ला शिजुना हर किस्म वही आगा शिजुना बा लगोंता वाइट वो द रीजन इज शेगो स्किन से बल्दी मुड़ा स्किन से बल्दी हो सकता है वो टाइप्स दे डिफरेंटली एलर्जीज संतासु डिफरेंटली हर किस्म द पारा डिफरेंट प्रोडक्ट्स सो है ना एलर्जी खबर सॉरी टू कट यू एलर्जी तासो खबर हो ढेर मजेदार चीज सर्दिगान स्टार्ट शी नो खलक लर्सी जी दा ड्राई फ्रूट्स ती खुराक मोस्टली खलको दा पतम निश्ता च मादा अच्छा आया मल करे दा हगे दा चीन के जुकाम सर दर्द बुखार और लगातार गरीब वही यार ऑफिस तरशम तले पबला कड़ा मा तबीयत में डेर गट वडदा नो जुखो सूप कम जबदाम कम जनेटी के गम एंटीबायोटिक्स में खोले आई वाज लाइक तसखुर डेली रूटीन के वो यार बस हम दा ड्राई फ्रूट्स लगातार खुरमा ला गरम में साथी और सली मत ड्राई फ्रूट के सखुरे दा अखरोट और दा सिजुना पिस्ते बादाम माल यू नो व्हाट दे यो क्वांटिटी पकारी इंसान था अगे न बस जगह मुझे ज्यादा अगे न वाखलू नो एलर्जी स्टार्ट अशी दास्ता एलर्जी प्रॉब्लम दा राइट नाउ दा टेंपरेचर न दा
تا الرجی ډېر زیات تا زیات شیزونه استعمال کړل زم چې خلکو ته لګدا تاسو وایو چې دا ډرای فروټ هم ډیلی بیسز باندې استعمال یا خپل ضرورت نه زیات استعمال هم خطرناک تا ګوري بیسیکلی ډرای فروټس نټس چې کوم دي اټس ا کمپلیټ میل نو مونږ وایو بینګ ډرماټولوژیست ډرای فروټس کا شیز ده سکن د پارا ویختو د پارا نیلز گروथ د پارا اټس ا کمپلیټ لایک ا میل بٹ یو فکسड क्वांटिटी دا هغه کې فست فول کنه لایک یو موټه د کی وتا سو مکس کاکټیل سورټ اف یک تاسو هڅه غستې شي خو چرته خبر راشي الرجیز کې ډرای فروټس ار الرجیک بالکل دا الرجیز اگریویٹ کوي स्पेशली आगा पेशेंट्स चिकम एस्थमेटिक दी आगा चिकम एटोपिक दी एटोपिक एक फॉर्म ऑफ एक्जिमेटिस चिकम दी दही के दही एग्रीवेट कई देखिए जब ज़्यादा चिकम दे दैट इज द पीनट्स अवॉइड करावो मा खजूरा शवा शैतूत शो मलबरी चिकम आदा दा कैशू नट शो ستاسو کاجو چې کم شو هغه دینا علاوه ستاسو چې کم دی باقی هم تاسو زلک شانته واما چې کم رنگ والا خوراکونه دي څنګه کور کې بریانی جوړو دا شیان چې کم فوډ کلرز چې کم اډ کوي دا ولک اوایډ کوي تاسو فش کې باس ټایپ دا څه چې کم الرجیز کراوي او بالکل غټه غوښه شو اټ ټایمز دام زمنه کوم ایگ شو پای شو دینا هم خلک الرجی کیږي بل یو بل شیز ده دیٹ از ماست تاسو ما ویدا دی کاټیج چیز چې کوم د دم غوستې شو بٹ پروسس چیز چې کوم ده چې کوم دا فارم کې موزاریلا شو چیډر شو چې کوم پروسس جو تا بنا لای لکه ماشومان چې کوم دي کوم ایټوپک دي او چاته دا سانس کی بیماریاں او بار بار فلوز آنا سکن راشز اینڈ ایگزیمیٹس دی جنک بالکل چیسٹ دی جنک فوڈ نہ منے کوي دی پیزا اینڈ چیز اینڈ دا برگرز چې کوم دي دا ودی نالي کاټیج چیز ورته جوړول شي بیا د کور نه چې کوم مور پنیر وغیرہ واسي هغه بیا هم لګ ډیر سیف ته ها اکچولی هنا خلکو ته د معلومات نشته کنه بس چې ماشوم بیمار شي نو خوراک ورکا خ ډایټ ورکا دا ورکا دا مشکلو کې دا سی یو ماشوم غریبی حالت خراب و مطلب پراپر سا بنا ورته راتلو ټوخی دا سره استما پرابلم سٹارټ شو نو ډاکټران پس تړي سلت شهره دا خو انفیکشن ختمي نه د قصبل بیا چې اسلام آباد ته سکن سپیشلیست سره نه غواړي کې دا الرجی پرابلم د ماشوم دا موږ ډیفرنٹ دا چې کوم بیسیکلی دا بچپن نه سٹارټ شي او دا ډایټ ډیر میټر کوي ایک موږ ډیفرنٹ ټیسټ وغیرہ هی د الرجیک سنټر اسلام آباد ته دلته موږ کراوو پیچ ټیسټ ورته وی پریک ټیسټ ورته وی اگر ډیفرنٹ کم چې کم د انګریډینټس کی کنه چې کوم نه ته الرجی کې داستا ملا باندې ډیفرنٹ پریک او پیچ ټیسټ باندې کی نو د کی اټ لیست تاسو چې خبر وکړه یو الرجیک ټو سم انګریډینټ وچ کین بی تاسو فاونډیشن لګې دی شي تاسو لوشن کې نو دا څه کیمیکل نه مونږ الرجی کیو هغه مونږ ته نه پتا آی ډونټ نو چې زما په فاونډیشن کې څه کیمیکل دي زما شیمپو کې څه کیمیکلز دي او کیمیکلز هر طرف ته شته نو مونږ څه نسه انګریډینټ ته مونږ الرجی کیو بهتر د خپل مونږ پیچ ټیسټ یا پریک ټیسټ کراو کو ایتره ان مونږ ته دا اندازو شي چې هغه کم کمپوزیشن دی کم کمپوننٹ دی چې کم نه مونږ الرجی کیو اټ لیست سباله کوم څه پروډکټ الو شاته د هر پروډکټ انګریډینټس لیکلي چې دا د کې شامل دي مونږ هغه شیان به بیا اوایډ کوو نه بالو دیز ټیسټ ار اویلیبل ان پاکستان ایزیلی اویلیبل دي تاسو ته ما وی سرکاري هسپتالونو کې نشته او ډیر مینیمل پیسو باندې دا ټیسټونه کیږي بالکل هنا تاسو صحیح خبرو کړه هنا کوکینګ شوق لرو تاسو کوکینګ کوي په خپل ټایم در سره نه آئی لائک کوکنگ کوکنگ میں کافی خو ټایم نہیں نو دا د ها نو مطلب د زکی خو ډیر مزیدار نن موږ دیسی چکن پکوړې په خی موسم حساب سره لګیا ده نو ما ویل چې تاسو ته بلک د پکوړې تاسو باندې ټیسټ کو چې کله د زکی والے مکمل شي هنا اخیری سوال ټایم موږ سره لک شارټ ده اخیری سوال دا چې موستلی نن سبا چې کوم جنکې دي د کاسمیټک سرجریز پر ډیر زیات رواني دي ډیر ینګ ایج کې لایک بوټاکس کا سرجریز کا لپ فلرز کا ایج نه ول لګیا دي حالانکه دا چې کله 30 پلس انسان ته پکار شدا کوي تاسو کم ایج ریکمند کو جنکې ته چې بوټاکس یا فلرز کوي ځکه چې دا خو آرټیفیشل وی ده کنه بالکل هغه رینکلز نه راغلي خو موسی ڈرماٹولوجسٹ ورته وی چې نہیں यहाँ 20 साल में शुरू कर लें क्योंकि बाद में फिर ये लाइंस पक्की पड़ जाती है नो आई नेवर रिकमेंड लाइक दैट बिल्कुल हम दास्ते ना दे
ٹھیک دی که فلرز کراوي فلرز از اوکے کې هیلورونیک اسید دی آستا د سکن خپل کمپوننٹ دی ٹھیک شو هیلورونیک اسید تاسو سکن کې پروډوس کیږي که لپ فلرز کراوي اوکے nothing is bad about it که چیک آگمنټیشن کراوي چې کوم ځای کې هیلورونیک اسید یوز کیږي نو فلر از بیسیکلی هیلورونیک اسید which your skin is producing تاسو جلد کې الله پاک درکړې دی هغه پروډوس کیږي هغه تاسو یوز کولای شئ ټایم سره سره هغه کمیږي بٹ being 20 years نه ٹھیک دی سمجھنے کای دی نیزولیبیل فولډز روان دي لاینز دي الته دیو کی فلرز دیو کی چیک آگمنټیشن کولای شي فلرز لګولای شي اغه زنه بوټاکس وززه منه کومه بوټاکس خپل یو لایف خپل یو ایج دی ګوري بوټاکس موږ چرته یوز کوو چرته کې تاسو چې کوم دا ګونجي دی دوه قسم دي سټاټیک او ډاینامیک سټاټیک هغه دي چې نه خان دی هغه موجود دي ستم تندي باندې یا مخ باندې ټیک شو اپر فیس باندې الته د پارا فلرز دي چې کوم ستا ډاینامیک دي چې کوم ته خان دی او ایکسپریشن فراون غصه خندا کې هغه د پارا بوټاکس بهتر دي خو 20 از ویری ینګ ساجت ته بالکل نه ودی کې دای چې زموږ باډیز کې نه انټي باډیز جوړدل شروع شي نو کبیا د جنې بډای شي او شیل بین 40 نه بوټاکس په کار نه کوي مالا چې کوم پیشنټ ینګ راشي نو زه ورته بالکل نه ریکمنډ کوم زه ورته فلرز به بیا وکم انډر آی د پارا ډارک سرکلز دي دلته کې ګونجې سٹارټ شو زه ورته فلر وکم بٹ بوټاکس نه بوټاکس خپل یو ایج دی کې به ورته سٹارټ کوو 30 از ا بیٹر ایج بالکل ځکه چې کدا خزه بیا 40s کې ما راځي نو مال هغه رزلټ نه راځي چې کوم 30s کې راغلو ځکه چې د کې بیا تاسو انټي باډیز د خلاف پروډوس کیږي یو د فرست وان چې چا دا خبر وکړه ادرویز چې چاته مرزي هغه خبره کوي چې نه دا ډېر ارلی کول پکار دي موسي ډرمټالوجیست وایي چې دا ارلی کول پکار دي بیکاز موږ تاسو چې کوم ډېر روټین کې ایکسپریشنز ورکوو نو هغې سره دا لاینز بیا سخت سي دغه لاین موسي خلک اوسې کې دغه مته اګ بي چې کوي ایکسپریشن ډېر ذات ورکوي نو وایي چې کم خلک ایکسپریشن لیس یې هغو لپاره خو دومره ضروري نه خو چې کم خلک ایکسپریشن یې ډېر ذات ورکوي مسلز استعمال ډېر ذات کېږي نو هغو ته پکار چې هغه جي 20 پورې چې کوم د کالج ایج کې دا سٹارټ کړي I was like یار دا خو ډېر ینګ ایج خبره کوي کولاجن نه ګوري بوټاکس چې کوم دی کولاجن نه پروډوس کوي بوټاکس څه کار دی دا تاسو چې کوم مسلز به ریلیکس کی پیرالایز کی تاسو وایي چې یو سب پیرالایز کی هغه یو ټایم پورې اگر هارډلی 6 months یا 8 months چلیږي ان سیوانه چلیږي تاسو پیرالایز کی یو لایف دی چې بیا کوي نو د کې بس تاسو با انټي باډیز جوړ شي چې هغه جوړ شي چې تاسو بډای شي او تاسو واقعي هغه ټایم کې پکاري بیا هغه تاسو باندې هغه بیا تاسو فریکوئنټلی پکاري بس تاسو بوټاکس پر 2 months 3 months ته سیوا نه چلی اوه دا ډور ایکسپنسیو ټریټمنټ ایکسپنسیو دی هغه بیا 2 months ته سیوا باندې چلیږي بالکل تاسو دې نو موږ خپل کوشش کوو چې هغه سره موږ ډیلی کول شو ډیر ښه کوي تاسو دا فرست ټایم تاسو نه ما دا خبره ورته موستلی خلک کوي چې نه کول پکار دي د سایډ افیکټس هم نشته موست ډاکټر صاحب په خپل کومه ما ډیر ینګ ایج د سٹارټ کړی بالکل کوي I haven't like زه کومه ډیر لکه کله it's not like always to do that ها थैंक यू सो मच हिना प्रोग्राम तरा तक पर उम्मीद लरम چې نو تاسو بتا سونه ډېر سيزونه زده کړي او زه دا امید لرم چې تاسو پروګرام ته زور ازون دا خبرې ځکه چې تاسو ډېری خسته خبرې مزدار خبرې سپیشلی موسی خلک راشي نه بیا وای دا ټریډ او د سيزونه دا کول صحیح دی بد نه دی هغه خو زه وایم چې یو ایج میټر کوي ماشومان پر چې مطلب اوس موږ دا کاسمیټک سرجریز باندې یا د نه خدا نه خواسته دا تھریډ لفټینګ پر لاړ شو یا بوټاکس پر لاړ شو ډیفینیټلی جن خو بیا ګوري چارته خو فائدې ډېر ذات دي نو بس هغه لاړ سی بیا موږ یې کړ دو نو ډیفینیټلی ډاکټر سم کوئی چې پیسې روانه نو ډیفینیټلی هغه چې ټی شي کر دې نو خیر اني هاو थैंक यू सो مچ را تک پر ازم چې بیا به راځو تاسو نو امید درم چې تاسو تک را تک به داسې جاری او ساری غانو کتن کو پروګرام چې اوسه وړي شانت می ول د مینه واپس راځو ته بل ما صرف او صرف موږ سره اوسه जी ګرانو کتونکو زل پیدا اوس د بخیر پښتونخوا چې پریشه هر کلی وای ګرانو کتونکو سټوډیو سے موږ بل مل ما هم جوائن کړیو نه موږ کوشش وکړو ته ژوند مختلف شوونه خلک خپل پروګرام کې راو بول چې دا ټول مسلې مسایل موږ روان دي کاغه موږ هیلث حواله سره دي یا چې ماشومان حواله سره دي یا سکن حواله سره دي یا
मेंटली मुझे डिस्टर्ब हुई या मुझे से काउंसलिंग पकार दा नो डेफिनेटली मुझे कोशिश करूँ चे नन दा टोले मसले मसाइल जरा डिस्कस को गन कतन को मेलमा स्टूडियो के बल हम रागला दा मुझे ज्वाइन करी हो फिलहाल जब लग जकी पल मर्ज़म जकी नम पता को मच आया जकी रेसिपी स अपडेट थी तो जकी तासो पकोड़े ला दागा से दा खोरेज बल से अपडेट निश्ता पके बिल्कुल परिचय नन जगह शमा पखले से कम पखले को मासा मखाऊ माशाल्लाह गोर कना दा दोमा खस्ता फ्लेवर रागल दोमा खस्ता कलर रागल दे मौसम तक ऑलमोस्ट जका मैं दोमा टाइम लगी पकोड़ो बन खैर दोमा टाइम नहीं लगी दा देसी चिकन पकोड़ो जुड़ेगी वाले कम चिकन हम टाइम फ्रेम दे अकल तकम टेस्ट बर्ड दी अब मीडियम फ्लेम में जुड़ेगी मुंगला पकार अक्सर दा कोशिश करूँ कल अकल टेम्परेचर ऑयली आ गर्म ही प्रॉपर आयल पास दा अकल का दा गोरे दा मीडियम फ्लेम पकीदा था दे कम कलर फ्लेवर दे आ खस्ता खाली बदे कम टेस्ट जूसी टेस्ट भी कम बेसिक कम चिकन दे आप जूसी भाई और डेढ़ जबरदस्त अखबार फ्लेवर जुड़ी डिले तो टाइम फ्रेम खबर कम आधे 5 मिनट बंदो लगी 5 मिनट पास बदो डिश आउट को मायने पास गार्निश को जी परिश ताजे दा खबर कर जूसी टेस्ट पई नुजल खूब के दारे लाड़ा मच यार दा जूसी टेस्ट पसिंग दा पकोड़ो वाल नो आगा मा महसूस आवले ओ खैर एकदम मा मंदो कैमरा कट किनो मा गठो मजा खराब है खैर एनी हाउ ग्राउंड को तुमको स्टूडियो की दुरन मिलमा ज्वाइन करी का खबर हो का मा दा कैरियर काउंसलिंग हवाले सर का खबर हो का मा दा प्रेजेंटेशन जे इंसान त सिंग खपल जान प्रेजेंट कवल पखार दी दी स्किल्स सदी या ग्राउंड को तुमको खबर हो कमा त मोटिवेशनल स्पीकर्स होने सब डे जाती ठीक शो हर सड़े हुए चीज़ मोटिवेशनल स्पीकर जमियमा हो स्किल खवाना ट्रेनिंग वर्क खवाना प्रॉपर यो कस यो लाइन बल लाइन था डाइवर्ट कवन अच्छे ना तब दा कार के दा कार कवल ऐसे दगा ताकि सीजोनी दगा ताकि चिकम दा हौसला दा हिम्मत ता ताकि कौन दो कॉन्फिडेंस था नो राइट नाउ कज़ा खबरों कम ग्रानो को तुनको मुंह से चिकम मिलमा दी अगवे की चिकम कम जो एक्सपर्टीज दिया वो वाले अगर दी अगर मोटिवेशनल स्पीकर हम दी बिजनेस कोच हम दी और सारा पर्सनालिटी एंड पर्सनालिटी ग्रूमिंग एंड डेवलपमेंट स्किल ट्रेनिंग हम वर्क कवी ग्रानो को तुनको चिकम द कम्युनिकेशन स्किल्स प्रेजेंटेशन स्किल्स कैरियर काउंसलिंग एक्सपर्ट्स चिकम दी दो मास्टर हम दी और सारा दो ट्रेनिंग्स हम वर्क कवी नो दा द्रे चलो सीजन चिकम दी दा डिजात मैटर कई दा पर्सनालिटी ग्रूमिंग स्लैब पके दे अलावा बिजनेस कोचिंग स्लैब दे अलावा चिकम दा का खबर हो कमा ची मोटिवेशनल स्पीकर हम दा से इंसान ही चे यो कस यो तेरे न रोबासनो के यो ट्रैक में दे लगवानो के देर जात हो वाला गट लासे नो राइट नाउ मा सारा दे वक्त स्टूडियो के मुझ सर मौजूद दा मुजद्दुन मिलमा आबिद रहमान मरवत से राजी चौगो सर खबरियों को और लग पलदा यूथ हम डिस्कस को अस्सलाम वालेकुम सिंगता स्वागत है वालेकुम सलाम जी तास शोयो तास से अब तबियत मुर्शदा मेहरबानी जी एमानियो बिल्कुल अल्लाह पाक फजल जी हाँ जी अबिद साहब लकता सो माशाल्लाह मोटिवेशनल स्पीकर हम यो बिजनेस कोचिंग हमको पर्सनालिटी ग्रूमिंग वगैरह माने दे कार को स्किल्स खल को तवर को प्रेजेंटेशन वगैरह मन टूल मन लग गया जी फिलहाल जलक दाता सोवल सीजन खपल करंट सिचुएशन सर लिंक को मचे बैक टू बैक परुना से फैसले रवानी दी जी और माशाल्लाह मुझे चुका मुल्क का 65% यूथ मान दे डिपेंड कई अवल 60 और 65 तरह नो दे वक्त का हालात गोरमा नुमायूसी डेर जाता दा यूथ डेर परेशान दा यो खोच यूनिवर्सिटी ने अकाल पकाल टोल फ्री कीजी को जॉब वर्सरा निश्ता स्किल्स वर्सरा निश्ता गाइडलाइन वर्सरा निश्ता बिजनेस चोक न वर्ता विचार तो सकवल ऐसे सनश कवल बस समदा का तानी दी सीधा कारू का नौकरी का ब्ला ब्ला उस मुल्की हालात इकोनॉमी लेवल पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी इलेक्शन दे सरा अवाम चिकम दा डेर जात गिराव दा मतलब डिफरेंट पॉलिटिकल चिकम दा पार्टीज दी वो इन्फ्लुएंस दा पदो मांदे अगर ईमान कले दा पार्टी सपोर्ट कई नो डेफिनेटली खपल अगर टाइम खपल स्टडीज और शायद डिस्टर्ब करी दी ओ चिकम दा हालात रवान दी नो खलक नो मायूस असला ओ चिकम दा सबा सहर मा चिकम दा ब्रेकिंग न्यूज़ वार दिले आई वाज लाइक चे नूर का सही या नहीं वो खलक चिकन दा सपोर्टर्स दी या चिकन वोटर्स दी वो मोरल डाउन कीजिए मायूसी फैलाओ कीजिए खुदा ना ख्वास्ता हालात नसी खराब मार पीट लांजे शान जेज का चिब्याप ता सब इलेक्शन रवल के दा ड्रामे डी ज्यादा कीजिए जम चिकलक पदे ता सो खलको ता वो चेहरा सकवल पकार दी सनदी कवल पकार एज अ मोटिवेशनल स्पीकर से लग गाइड जी तासो जी के तारीख अवल खो डेरे मेहरबानी से तासो माता मोकरा खड़ा जबरो कोश्तला
او دای ما فرست پښتو سیشن دا یا داسې وایو چې پروګرام دا ها تاسو تاسو راتګ پر بیا د ناول ما ټول اردو چې کړي دي یا انګلیش چې کړي دي چې هغه سیشن چې کوم یا ظاهر خبره ده تاسو ته پته د اردو یا انګلیش چې کیږي نو ډېر مهرباني چې ماته مختلف زبې چې تاسو موکرا کړه د دې بارے زه تاسو د تاسو هم ټي وي ټول ټیم مشکور یم راجو جی تاسو کوېسچن پلا تاسو به میډم یو شی کتلې او تاریخ باندې که تاسو غور وکړو نو که تاسو هزاروں سال پیچھے آپ چلے جائیں او تاسو وګورو نو چې کله فرعون د خدای دعوا وکړه کنه او دای ویل چې یاره نعوذ بالله زه خدای جی نو دغه فرعون په کور کې الله پاک موسی پیدا کړ ایگزیکټلی یعنی الله پاک تاسو ته ترشکاره ولا چې ما سره د کون فیکون طاقت ده ایگزیکټلی او که دنیا دور ګن ته هم لاړ سي نو ما سره دا طاقت شته ده چې زه د بدی کی جڑ سے میں خیر نکال سکتا ہوں لبدی جړنا زه خیرم پیدا کولای سم وای کنه یو موږ خپل تدبیر کو یو پاس تدبیر دا نو زه خدا وایم چې مایوسی لکه کفر دا ګناه دا مایوسی کېدل نه دی پکار چې فرعون په کور چې الله پاک موسی ستره ولسی او هغه فرعون تبا کولسی نو دماغ شلی وطن پاکستان باندې شکر الحمدلله دوره بد وخت نه دراغله نه د خدای پاک راولي چې موږ دا وایو چې یاره بدامنی بوي یا به مطلب دا خراب بوي ها د چې بز یوت ته یو دا کیسه کوم چې موږ یوت ډیر زیات بازو ټایم چې ریاکټیو سی اګریشن سی موږ ته عام روټین چې هم پکار دي چې یو سړی په ما باندې اٹیک وکي پرسنالټي اٹیک وکي ما سره پرسنالټي کنفلیکټ چې راسي یا ما باندې چې داسې بلیم ولګي نو وی شوډ فرست اف آل ابزارب اٹ چې موږ کله برداشت دکو کنه موږ د ټول کوم مسله دا ده میډم چې موږ چې برداشت ختم سلا ده موږ د نه مشر خبرارو نه د کلاس فلو خبرارو نه د مالدار ارو موږ دا سوچ کوو چې زه چې وایم دا ټیک ده او دا غلطه ده دا بل سړی چې ماته وایي نو ما یو ته دا پیغام ده چې لږ غوندې ریاکټیو کېږو ما او خپل هغه ساتو مطلب د برداشت ساتو او په دې ایمان ساتو چې مخکې ما تاسو ته کوم مثال درکړ د مسافرون وال نو ان شاء الله تعالی مایوسی کفر د تاسو به داسې خبرې نه کوو او ان شاء الله تعالی شو وخت به خدای پاک راولي اصل چې موږ یو چې ټالنت کمی نستا چې کمی نستا په کانفیډنس لیول هر څه ډیر مطلب هاي د موجوال خو د ثینګ از چې د پولیټیکل پارټیز د کړه نو ډیر زیات انفلوئنس ته په دوه باندې دغه څه نو بیا غریبان ټوله انرژي ټول ټایم خپل چې کوم هغه نور زم چې هیلدي اکټیویټیز باندې کول پکار ده اډو غریبان چې لګیا دي دغه څه ده دغه سوچ دغه فکر چې چیرې څوک خبرای شي د ملک حالات به ټیک سي موږ د بشي موقع ځکه چې موږ کچور خپل کریم یوت ګور بهر لاړه دغه څه ده چور موږ قابل یوت واخو لاړه موږ اوس غریبان چې چا استطاعت نستا غریبان ته پاتې نو دیټس وای چې کوم دغه ډیفرنٹ پولیټیکل پارټي سپورټ کوي چې څوک خوراشي چې موږ تم سره سکون ملاو شي جاب روزګار ته ملاو شي چې دا بزنس چې کوم ټول برباد دي اکانومي برباد لګ د سټیبل سی ملکی حالات صحیح وای دیټس وای فرستریشن ډیر زیات خلکو چې میډم زه خو به دا عرض کوم چې لکه موږ چې کله چا بل سړی په لیوه ګوته نیولې کنه به د درې ګوتې بیډ موږ خپل جان تم نیولې نو ما خو ټول عمر په پرسنالټي ګرومینګ اینڈ ډیولپمنٹ باندې کار کړی دا او زه دا وایم چې یو سړی د خپل پرسنالټي ګرومینګ اینڈ ډیولپمنٹ باندې ډیر سوچ کوي چې د خپل سکل پالیش نه او د کمیونیکیشن سکل ټیک نه د انالیټیکل سکل ټیک نه د انټرپرسنل سکل ټیک نه د پریزنټیشن سکل ټیک نه نو کده ډیر زیات قابلی د آی کنټیکټ یونیورسيټي چې سره انټرویو چې چا سره صحیح نسی ساتل د خپل پوینټ اف ویو بل سړی ته ایکسپلین کولای نسی نو به بدا ظاهر خبره ده چې مین مارکیټ چې دغه شوی ډیر کیر کیږي خبره راغله پولیټیکل انفلوئنس تا چې میډم موږ په خپل جان باندې کله کار وکړو خپل پروډکټ دوره ډیولپ کو د پرسنالټي یو پروډکټ دا د مارکیټینګ سړی نو د پرسنالټي ته هم یو پروډکټ وایم او دا تاسو پرسنل پروډکټ دا بالکل نو چې تاسو پرسنل پروډکټ دوره اټریکټیو نوي تاسو یو ډونټ نو چې تاسو ته دا پته نه چې کومه خبره وکاو کله وکاو کوم جی چې وکاو په زنانو مخکې چې زه ناست یم بیا به زه د خپل ډریس اپ او د ناستي څرنګه خیال ساتم چې زنانو سره زه خبرې کوم بیا به زه کم ټکي له خولې نه باسم کم به نه باسم چې زه کله یونیورسټي فرینډ سره ناست یم بیا به زه کومه خبره کوم بیا چې زه سینیر باس سره یم بیا به زه خبره نو دې ته موږ انګلیش کې وایو هاو ټو ټاک وین ټو ټاک اینڈ ویر ټو ټاک دا ډیر ضروری شیان میټر کوي دا سيزونه
چې دا شیان میډم نی به بظاهر خبره دا ایرا غیر خلک راځي ما باندې به انفلوئنس کوي زب ډیپریشن ته ځم او زب کله یو توای زنده‌باد کله بل توای مرده‌باد بلې چې ما په خپل جان کار نه دا کړه ما ته چې الله پاک کوم ذهن را کړه دا ما دا استعمال کړه نه دا ما خپل جان ډیولپ کړه نه دا او بیا زه الزام ورکوم چې یاره نام نه خلا فلانی خلک لاهور خلک ډیر داسې دی او کراچۍ خلک داسې actually they are professionally more sound actually they are professionally more developed exactly او موږ مسله دا ده چې ما ول ټاپري بورډ ټاپ کړی د پښتنو علاقو یا یونیورسيټي ټاپ کړی خو چې غریب انټرویو پینل ته چي نه بیا به شیورینګ پر هسي آی کانټیکټ به ټیک نه وي او بار بجه کله بسره خو ولې چې د کانفیډنس لیول دی او ډیره کم فرق دا یو بل خبره زه درته وکم جی جی there is a very thin line there is a very thin line میډم ډیر نری لاین دا کانفیډنس چې او بدتمیزي چې ایگزیکټلی ډیر شو ته موږ خلک وایي چې ته کانفیډنٹ یا بدتمیزي چې دا بدتمیزي چې راځي دا چوک نه خوشي بالکل دا سه یوث کوي دا سه انډیویډوال کوي nobody will ready to hire him even you will not I mean invite him again over confident is not good نو موږ یوث ته پکار دي چې د خپل سکل باندې د کار وکي پرسنالټي باندې د کار وکي پریزنټیشن سکل باندې د کار وکي کمیونیکیشن سکل باندې د کار وکي ابد صاحب زم چې تاسو راشي او پورا پر یو سیشن راکو کنه نو ډیر بخوشي چې کم از کم 30 to 40 minutes سیشن یې موږ او موږ به د سه کوچه مطلب ډیفرنٹ دا سیکشنز به ډیوایډ کوچه نن پرسنالټي باندې خبرې کوچه پرسنالټي ګرومینګ څنګه کو خپل بیا به دا سه ډیوایډ کوچه نن به موږ دا بزنس کوچ باندې خبره کوچ دا څنګه کول پکار دي سب بزنس کول پکار دي بل موږ کمیونیکیشن سکل زم دا ډیوایډ وکړو دا ډیفرنٹ سيزونه تاسو به موږ بیک ټو بیک راو بول خپل پروګرام کې چې په دې باندې لږ ډیټیل چې بیا خبرو خوشا به دي خلک به موږ پښتنو ته فائدہ ورسیږي لږ دا سيزونه چې کوم دا جرنل وړې خبرې دي خدا کس دا کورو خبوشي میډم بالکل ما در سره غده منه به خبره ویرسي جی جی زه ته ټایم شارټ جی تاسو به کتلی چې کله د موږ پښتانه بزنس کوي نو سوري ټو سي په دې خبره باندې متا سو خپکه رو مده سټوډیو چې د نور پښتانه آی مین موږ لږ اګریسیو غوسه زیاته ای موږ چې موږ کله کسٹمر سره ډیل کوو موږ کله او یاره دا 2 نمبر پروډکټ ته خو دی وای کنه سو وات ته خو خبره چې 1 نمبر ده کنه خو ته ورته شوا کنه چې یاره کنوینسینګ کوا تاسو لاهور ته لاړ سو کراچۍ ته لاړ سو میډم چې تاسو مارکیټ ته لاړ سو تاسو بغیر شاپینګ دکان نر بتلای نه سو نه سو هغه دوره سره طریقہ کاری څنګه ګیراو کی تاسو ګیراو کی میډم نه چي په دې باندې خبره کو ابي صاحب خو زم چې بیا تاسو ماته لګ ټایم راکو اوس چې پروګرام ټایم دا بالکل ختم شي زم چې ان شاء الله ډیټیل سره تاسو بیا بولم په دې باندې خبرې کوم غواړم کوم کو ذکی ریسیپي مکمل شوه دا او د وخت موږ زم چې ټایم شارټ تھا عابد صاحب تھا ماتا زکی تھا موږ پورا ټیم ترا کو اجازت ان شاء الله کا سبا ژوند و ملکی حالات خو س ارش ټیک ټاک کو تاسو موږ ملاقات بیا کی سبا پورې ماته ما پورا ټیم ترا کو الله حافظ پاکستان زندہ باد